बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में जवाजात के ट्विटर अकाउंट पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि जवाजात में कारकुन की इकामा फाइल सीज है। इस सूरत में क्या इकामा तजदीद हो सकता है? जवाजात का कहना था कि इकामा की तजदीद के लिए लाजमी है कि इकामा होल्डर पर किसी किस्म की खिलाफ वर्जी दर्ज न हो। किसी भी नोयत की खिलाफ वर्जी दर्ज होने की सूरत में इकामा तजदीद नहीं किया जा सकता। चालान की अदायगी के बाद सिस्टम को ओपन करने पर ही इकामा तजदीद किया जा सकता है। हाजिर है कि बाद सूरतों में अदालत की जानिब से इकामा सीज करने के अहकामात सादिर किए जाते हैं, जिसे अरबी में एकाफ खिदमात कहा जाता है। ऐसे अफराद जिनकी सर्विसेज को सीज कर दिया जाता है, जवाजात के मरकजी कंप्यूटर में उनके इकामा नंबर को ममनू फहरिस्त में शामिल कर दिया जाता है, जिसकी वजह से उनके तमाम सरकारी मामलात रोक दिए जाते हैं। सर्विसेज को सील करने के लिए अदालत के अहकामात दरकार होते हैं। ये उसी वक्त मुमकिन होता है जब कोई कानूनी मामला अदालत में जेर समात हो या किसी माली लेन देन पर मुकदमा दायर किया गया हो। इस सूरत में अदालत कारकुन की सर्विसेज सील करने के अहकामात जारी कर सकती है। जब तक मामला खत्म नहीं हो जाता, सर्विसेज बहाल करने के अहकामात जारी नहीं किए जाते। जवाजात से दरियाफ्त किया गया है कि फाइनल एग्जिट पर जाने के लिए वैक्सीन की तमाम खुराकें लेना लाजमी है या नहीं। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि मुमलिकत से फाइनल एग्जिट पर जाने के लिए कारामद खुरूज निहाई और पासपोर्ट होना ज़रूरी है। इलावाज़ी जिस मुल्क में जाना हो वहाँ के कवानीन के मुताबिक अमल करना ज़रूरी है। ताहम सऊदी अरब से फाइनल एग्जिट पर जाने के लिए अहम तरीन चीज़ कारामद खुरूज निहाई होना ज़रूरी है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में कोरोना से बचाव के लिए सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन लगाई जाती है। वजारत सेहत की जानिब से मुफ्त कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए तवक्कलना और सेहती ऐप पर खुसूसी सहूलत फराहम की जाती है, जिसके जरिए वैक्सीन लगाने के लिए पेशगी वक्त हासिल किया जाता है ताकि वक्त मुकर्रर पर पहुंचकर वैक्सीन लगाई जाए। कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन की 3 खुराकें लगाई जाती हैं। ऐसे अफराद जिन्हें वैक्सीन की दूसरी खुराक लगाए हुए कम अज कम 3 माह गुजर चुके हैं, वो अगर चाहें तो तीसरी खुराक, जिसे बूस्टर डोज कहा जाता है, लगवा सकते हैं। कोरोना से बचाव के लिए सऊदी अरब ने एहतियाती तदाबीर में नरमी करते हुए मुतादिद ज़वाबित ख़त्म कर दिए हैं, जिनके तहत अब सऊदी अरब आने के लिए कोरोना टेस्ट कराने की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही यहाँ आने के बाद करंतना करना लाजमी है। जज़ान में फूड कंपनी का कारोबार कानून के दायरे में। सऊदी वजारत तिजारत ने कहा है कि जज़ान में एक फूड कंपनी ने मोहलत से फ़ायदा उठाकर खुद को कानून के दायरे में ले आई है। वजारत ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि सऊदी हुकूमत ने तिजारती पर्दापोशी में मुलव्विस कंपनियों और इदारों और अफराद को इस्लाह हाल की मोहलत दी थी। इन्हें गैर कानूनी कारोबार को कानून के दायरे में लाने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस दिए गए थे। बयान में कहा गया है कि सऊदी हुकूमत ने गैर कानूनी कारोबार को कानून के दायरे में लाने के लिए जो मोहलत दी थी, इस दौरान मुतादिद कंपनियों और इदारों ने इस्लाह हाल की दरखास्तें दी थीं। उनका जायजा लेकर इन्हें कानूनी शक्ल दी गई है। सऊदी कानून के बमूजिब किसी भी गैर मुल्की को मकामी शहरी के नाम से अपना कारोबार करने की इजाज़त नहीं है। सऊदी शहरी को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वो किसी गैर मुल्की को अपने नाम से कारोबार कराए। इस पर मुतादिद सजाएं मुकर्रर हैं। वजारत तिजारत ने बयान में कहा है कि जज़ान में एक फूड कंपनी ने मोहलत से फ़ायदा उठाते हुए अपने कारोबार को कानूनी बनाया है। कंपनी की सालाना आमदनी 70 लाख रियाल से ज्यादा है। इस्लाह हाल के बाद तमाम कारोबार कानून के दायरे में आ गया है। बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए अम्यून की शर्त नहीं, वजारत हज। सऊदी वजारत हज उम्रा ने कहा है कि बैरून मुमलिकत से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए अम्यून होना लाजमी नहीं है। हरमैन शरीफेन के लिए अम्यून की शर्त ख़त्म कर दी गई है। सबक न्यूज़ के मुताबिक वजारत हज उम्रा के ट्विटर पर एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि बैरून मुमलिकत से आने वाले उम्रा ज़ायरीन के लिए अम्यून की शर्त ख़त्म कर दी गई है या नहीं। वजारत हज उम्रा का कहना था कि मस्जिदुल हरम और मस्जिद नबवी में दाखिले के लिए
تمام زائرین کے لیے امیون کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ مملکت میں رہنے والے مقیمین اور سعودی شہریوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ توکلنا اور اتمرنا ایپ سے عمرہ پرمٹ حاصل کریں۔ توکلنا ایپ پر اجازت نامے کے لیے امیون کی شرط لازمی ہے۔ وزارت حج نے وضاحتی بیان میں کہا تھا کہ جو لوگ اندرون مملکت سے عمرہ کرنا چاہتے ہوں انہیں اتمرنا ایپ کے ذریعے اجازت نامہ حاصل کرنا ہوگا۔ اندرون مملکت عمرے کا اجازت نامہ صرف اس صورت میں جاری ہوگا جب توکلنا ایپ میں صحت سٹیٹس محسن یعنی امیون نظر آ رہا ہو۔ ابشر سسٹم میں امیدوار کو اپنے کوائف اپ ڈیٹ کرنا ہوں گے۔ مملکت میں سردی کی ایک اور لہر کا امکان۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز کے ایک ماہر کا کہنا ہے کہ مملکت میں سردی کی ایک اور لہر کا امکان ہے جس میں بعض مقامات پر درجہ حرارت 0 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جائے گا۔ سبق نیوز کے مطابق قومی مرکز کے موسمی تجزیہ کار عادل کاظنلی کا کہنا ہے کہ مملکت کے مختلف علاقے موسمی تبدیلی کا سامنا کریں گے جس میں سردی کی شدید لہروں کا بھی قوی امکان ہے۔ عادل کاظنلی نے مزید کہا ہے کہ مملکت کے شمالی علاقوں میں داخل ہونے والی سردی کی لہر کا اثر کھلے مقامات پر پڑا ہے جس سے ان علاقوں میں 1 ڈگری سیلسیس درجہ حرارت کم ہوا ہے۔ الاخباریہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے موسمی تجزیہ کار کا کہنا تھا کہ تبوک، حائل اور شمالی علاقہ جات میں داخل ہونے والی سرد ہواؤں کی وجہ سے وہاں درجہ حرارت 1 سے 6 ڈگری تک پہنچنے کا امکان ہے جس کا دائرہ قسیم ریجن تک پھیل جائے گا۔ سعودی عرب میں 13,000 سے زیادہ غیر قانونی تارکین گرفتار۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 13,360 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکور افراد اقامہ اور لیبر قوانین کے علاوہ سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے۔ مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ گرفتار شدگان کی کل تعداد میں سے 7,533 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ اسی طرح 3,884 سرحدی قوانین کی جبکہ 1,943 گرفتار شدگان لیبر قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے۔ کمیٹی نے کہا ہے کہ گزشتہ ہفتے 253 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان میں سے 38% یمنی، 58% اتھوپی جبکہ 4% دیگر ملکوں کے تارکین ہیں۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے بیرون ملک جانے کی کوشش کرتے ہوئے 172 تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ غیر قانونی افراد کو سہولت فراہم کرنے پر 16 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سائبر سیکیورٹی میں سعودی خواتین کی مہارت بڑھانے کے لیے اقدام۔ انفارمیشن سیکیورٹی ایسوسی ایشن حمایہ نے سعودی خواتین میں سائبر سیکیورٹی ماہرین کی قائدانہ صلاحیتوں کو فروغ دینے کے لیے ایک انیشیٹو کا آغاز کیا ہے۔ نیوز کے مطابق اس انیشیٹو میں خواتین کو بااختیار بنانے اور ماہر رضاکارانہ کام کو فروغ دینے کے لیے اپنے تجربے کو حمایہ کی خواتین اراکین تک منتقل کرنے کے لیے رضاکارانہ صلاحیت میں کام کرنے والے ہائی پروفائل افراد اور سائبر سیکیورٹی کے ماہرین شامل ہوں گے۔ حمایہ سعودی عرب میں اپنی نوعیت کا پہلا غیر منافع بخش ادارہ ہے جو انفارمیشن سیکیورٹی کے بارے میں بیداری بڑھانے میں سائبر سیکیورٹی ماہرین کا استعمال کرتا ہے۔ یہ 3 ستونوں کے ذریعے غیر منافع بخش شعبے میں اپنے کردار کو مضبوط بنانے پر توجہ مرکوز کرتا ہے جن میں رضاکارانہ، شراکت داری اور پائیداری شامل ہیں۔ عرب اتحاد کے حملوں میں حوثیوں کی 15 فوجی گاڑیاں تباہ۔ عرب اتحاد برائے یمن نے 24 گھنٹوں کے دوران مارب اور حجہ میں حوثیوں کے ٹھکانوں پر 21 ٹارگیٹڈ آپریشن کیے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق عرب اتحاد نے بیان میں کہا ہے کہ ٹارگیٹڈ آپریشنز کے دوران 15 فوجی گاڑیاں تباہ جبکہ حوثیوں کی ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں۔ یاد رہے کہ عرب اتحاد برائے یمن کی جانب سے مارب اور اس کے قریب حوثی ملیشیا کے اہداف کو مسلسل نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں آن لائن ادائیگی کے رجحان میں اضافہ۔ سعودی عرب میں آن لائن ادائیگی کے رجحان میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ڈیجیٹل کمیونیکیشن ادارے نے کہا ہے کہ 2020 کے مقابلے میں گزشتہ سال 2021 کے دوران شہری اور غیر ملکی آن لائن ادائیگیوں کی طرف زیادہ مائل ہوئے ہیں۔ ادارے نے کہا ہے کہ ملک کی 86% آبادی اپنی خرید و فروخت میں آن لائن ادائیگی کو ترجیح دیتے ہیں۔ اسی طرح 95% آبادی کرپٹو کرنسی اور ڈیجیٹل وائلٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ ادارے نے کہا ہے کہ 61% افراد ایسے تجارتی اداروں سے خریداری پسند نہیں کرتے جہاں آن لائن ادائیگی میسر نہ ہو۔ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی 73% آبادی کو آن لائن ادائیگی کرنے سے اخراجات کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اسی طرح 2020 کے مقابلے میں 2021 میں 88% افراد آن لائن ادائیگی کی طرف مائل ہوئے ہیں۔
तवक्कलना पर बच्चों का सेहत रिकॉर्ड कब इम्यून होगा। सऊदी अरब में तवक्कलना ऐप इंतजामिया ने कहा है कि 5 से 11 साल तक के बच्चों का सेहत रिकॉर्ड वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद महसन यानी इम्यून जाहिर होगा। अक्काज अखबार के मुताबिक तवक्कलना इंतजामिया का कहना है कि वैक्सीन की पहली खुराक लेने पर तवक्कलना ऐप में बच्चों का सेहत रिकॉर्ड इम्यून जाहिर नहीं होगा। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।